बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी आप लोगों के? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आपकी पढ़ाई का, आपके एग्जाम की तैयारी का सिलसिला ठीक चल रहा होगा। आज हम बात करेंगे स्कूल लीडर टेस्ट के हवाले से, और जैसा कि आप जानते हैं सिलेबस भी आ गया है और इसके हवाले से सारी चीजें आहिस्ता आहिस्ता मंजर आम पे आती जा रही हैं कि स्कूल लीडर्स की जिम्मेदारियां क्या होंगी और किस तरीके से वो स्कूलों में काम करेंगे, कम्युनिटी के साथ मिलकर वो अपनी जिम्मेदारियां किस तरीके से निभाएंगे। और आज हम बात करेंगे कि आप स्कूल लीडर टेस्ट की तैयारी कैसे कर सकते हैं। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसमें केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथ, उर्दू, इस्लामियात और पाकिस्तान स्टडी, ये सारी चीजें थोड़े थोड़े जो है वो इनके पोर्शन हैं, यानी कि 5% आपकी आ जाती है जी। इसमें फिजिक्स 5% आपकी बायो है, 5% केमिस्ट्री है, इसी तरह मैथमेटिक्स 7% है, इंग्लिश 10% है। और मैं आगे बढ़ता हूं, बाकी जो चीजें हैं वो भी आपके साथ शेयर करता हूं। तो बायो की तैयारी आप कहां से करें? तो बायो की तैयारी आप करें जी, बायो की आप 9th और 10th की बुक ले लें, ठीक है जी। 9th 10th की बायो की बुक, और उस बुक से एमसीक्यूज तैयार करें। बेसिक जो चीजें हैं वो पढ़ें। बेसिक में आपके पास बायो अगर आप स्टार्ट करते हैं तो बायो का मतलब क्या होता है? बायो का मतलब होता है लाइफ, और बायोलॉजी जो है वो स्टडी ऑफ लाइफ है। तो आपकी जो लाइफ है उसकी जो बेसिक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल जो यूनिट है वो आपका सेल है। तो सेल को आप पढ़ें कि सेल क्या होता है, सेल के कॉम्बिनेशन से टिश्यू कैसे बनता है, टिश्यू से फिर ऑर्गन, फिर आपका जो सिस्टम है, और ये सारी चीजें आपने थोड़ी थोड़ी आपने बेसिक जो आइडिया है वो लेना है। सेल की टाइप्स की आप बात करेंगे, एनिमल सेल होता है, आपका प्लांट सेल होता है, इन दोनों में डिफरेंस होता है। सेल के जो पार्ट्स हैं उनकी आपने बात करनी है, और डिफरेंट जो सिस्टम्स हैं, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम है, आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम है। तो इन चीजों को आपने पढ़ना है, यानी कि बायो के बेसिक जितनी भी चीजें हैं, जो बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको आने चाहिए। जब बुनियादी कॉन्सेप्ट्स आपको आएंगे तो बायो से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे, तो अभी तक जो ईटास के जो टेस्ट हुए हैं उनमें हमने देखा है कि बेसिक क्वेश्चन ही उनमें पूछे गए हैं, और अप टू जो है वो एसएससी लेवल, सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट, यानी कि मैट्रिक लेवल तक की चीजें अभी तक आई हैं। तो हमारे पास ये एक जो है ऑलरेडी हमारे पास जो पिछला टेस्ट हमारे पास हुआ है उसका जो पैटर्न, अभी जो टीचिंग की पोस्टें आई हैं उनके जो टेस्ट हो रहे हैं, चल रहे हैं, और अभी कल भी आपका एक टेस्ट होना है असिस्टेंट का। तो उन सब में यही है कि बेसिक चीजें ज्यादा पूछी गई हैं, और जो है वो सब्जेक्ट जो है वो मैट्रिक लेवल तक पूछा गया है। इसी तरह आपका जो फिजिक्स है, फिजिक्स में भी बेसिक आपसे पूछा जाएगा कि फिजिक्स है क्या। फिजिक्स जो है वो जैसा कि हम सब जानते हैं, स्टडी ऑफ मैटर, एनर्जी और देयर म्यूचुअल रिलेशनशिप। तो मैटर क्या है, एनर्जी क्या है, इनका आपस में रिलेशन क्या है। फिजिक्स की डिफरेंट जो ब्रांचेस हैं उनकी हमने बात करनी है। मैकेनिक्स को थोड़ा बहुत आपने इसको पढ़ लेना है कि मोशन क्या होती है, और जो न्यूटन लॉज हैं उनको आपने पढ़ना है। ग्रेविटेशन को आपने पढ़ लेना है। जो मोशन की टाइप्स हैं, सर्कुलेटरी मोशन है आपकी, इसी तरह से ट्रांसलेटरी मोशन आपकी, वाइब्रेटरी मोशन है, सिंपल हार्मोनिक मोशन है। तो इन चीजों को आपने थोड़ा बहुत देखना है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स। वही बात दोबारा दोहरा रहा हूं, मैट्रिक लेवल तक फिजिक्स के जो बुनियादी कॉन्सेप्ट्स हैं वो आप देख लें। फिजिक्स के हवाले से जो हमारी प्लेलिस्ट में एमसीक्यूज हैं उनको भी आप देख सकते हैं, वहां से भी आप तैयारी कर सकते हैं। फिर आपकी केमिस्ट्री है, तो केमिस्ट्री भी उसी तरह से जो आपकी है बेसिक चीजें आपने पढ़नी है। 9th 10th की जो केमिस्ट्री है उसको देख लें, और उसके जो एमसीक्यूज हैं वो आप बुनियादी चीजें जो उसमें हैं वो आप देखें, उनको तैयार करें, और इस तरीके से ये आपकी तैयारी होती जाएगी। छोड़ना आपने नहीं है। अगर आप इस चक्कर में हो कि यार इतना ज्यादा मिक्सअप है सारा कुछ और हम इसको छोड़ दें, तो फिर आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आपने जो है वो तैयारी करनी है अकॉर्डिंग टू सिलेबस, इन सब चीजों को पढ़ना है। हमारे एमओडी के टेस्ट हुआ करते थे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, तो उसमें यही होता था कि हमसे बहुत ज्यादा मतलब वो सोशियोलॉजी से भी, आईआर से भी, जनरल नॉलेज से भी, क्वांटिटेटिव से भी, और मुख्तलिफ चीजों से जो है वो क्वेश्चन आया करते थे। तो हम हर चीज को पढ़ा करते थे, हर चीज को थोड़ा थोड़ा देखते थे, और इसका फायदा ये होता था कि हमें कुछ ना कुछ चीजें हर एक में से आ जाती थी, और अच्छा स्कोर करने में हम कामयाब हो जाया करते थे। तो ये आपने टेक्निक ध्यान में रखनी है कि हर एक चीज को पढ़ना है। बायो को भी पढ़ना है, फिजिक्स को भी पढ़ना है, केमिस्ट्री को भी पढ़ना है, टाइम देना है, ड्यू टाइम देंगे। अब देखें अगर आप छोड़ देते हैं तो ये 15% पोर्शन है आपका, 15% एक बड़ा पोर्शन बन जाता है।
اور اس میں اگر میتھ کو ملا لیں تو میتھ 7% ہے. تو میتھ کے بیسک جو کوشچنز آئیں گے، جو ہم نے مختلف کوشچن ڈسکس کیے بھی ہیں اور میرے اس چینل پر ویڈیوز بھی موجود ہیں، جیسے ایج کے حوالے سے کوشچن ہوتے ہیں، ریشو کے حوالے سے ہوتے ہیں، آپ کے پروپورشن کے حوالے سے کوشچنز ہوتے ہیں، الجبرک کچھ ایکسپریشنز ہوتی ہیں ان کے کوشچنز ہوتے ہیں، ٹریگنومیٹری سے کوشچنز ہوتے ہیں. تو ان ایریاز پر آپ نے فوکس کرنا ہے اور ان ایریاز کو تیار کرنا ہے. تو اگر یہ ساری چیزیں آپ کی تیار ہوتی ہیں تو 22%، پھر 10% انگلش کر لیں. تو انگلش میں جو ہی میں پہلے بھی این ٹی ایس کی جو ویڈیوز ہیں میری ان کو دیکھیں آپ، تو میں نے انگلش پر سب سے زیادہ زور دیا ہے. انگلش پر اس لیے سب سے زیادہ زور دیا ہے کہ آپ کوئی بھی ٹیسٹ اٹھائیں گے تو انگلش اس میں آپ کو نظر آئے گی. تو انگلش کے بغیر آپ کا کوئی بھی ٹیسٹ نہیں ہوتا. سو انگلش پر آپ نے ہر صورت میں انگلش کو بہتر کرنا ہے. ٹینسز کو آپ نے پڑھنا ہے، پریپوزیشن، پارٹس آف سپیچ، اور اس کے ساتھ سینونیمز، اینٹونیمز، انالوجیز، اور اس کے ساتھ ساتھ کمپریہنشن پریکٹس کریں ان چیزوں کی، تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے. تو انگلش پر زیادہ فوکس کریں، انگلش کی چیزیں دیکھیں اور پھر آپ ان کو تیار کرتے جائیں. تو دیکھیں جب یہ چیزیں تیار ہوں گی تو آپ کے تقریباً 32% آپ کا جو سلیبس ہے وہ کور ہو جاتا ہے. پھر پاکستان سٹڈی ہے، اردو ہے. تو پاکستان سٹڈی کی بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ میں نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہوئی ہیں، وہ ویڈیوز آپ دیکھیں، ان سے آپ کو فائدہ ہوگا. اس کے علاوہ یہی ہے کہ پاکستان سٹڈی میں بیسک چیزیں ہیں آپ کی. پاکستان جب سے بنا ہے اور پاکستان جو موومنٹ ہے ان میں جو کی رول کس نے ادا کیا ہے، جو اس وقت مسلمانوں کے ریوائول کے لیے مختلف کوششیں کی گئیں، جیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ علی گڑھ تحریک ہے، شاہ ولی اللہ کی تحریک ہے، سید احمد شہید کی تحریک ہے، اور بہت ساری تحریکیں ان کو آپ دیکھیں، دیوبند تحریک ہے، پھر اسلامیہ کالج جو بنایا گیا، اور اسی طرح سندھ مدرسۃ الاسلام کا کردار آپ کر سکتے ہیں اس پہ بات. تو بہت ساری چیزیں اس میں آپ کی آتی ہیں، ان کو آپ نے دیکھنا ہے. پھر پاکستان بننے کے بعد ہماری جو آئینی ہسٹری ہے اس کو آپ تھوڑا سا دیکھیں کہ پاکستان جب 1947 میں بنا اس وقت ہم نے جو ہے وہ 1935 کے ایکٹ کو ایڈاپٹ کیا اپنی ضروری ترامیم کے ساتھ، اور پھر 1949 میں ہمارا جو پہلا جو ہے وہ ایک ہمارے آئین کی طرف ہم نے ایک سنگ میل عبور کیا قرارداد مقاصد کی صورت میں. پھر 1956 میں ہمارا پہلا آئین بنا، 58 میں مارشل لا لگ گیا، اور پھر آنورڈ یہ ساری سچویشن. تو بیسک چیزیں آپ نے اس حوالے سے دیکھنی ہے. پھر اردو ہے تو اردو کا گرامر وغیرہ کو دیکھیں آپ، اور اردو کے جو ہے وہ مترادفات اور متضاد الفاظ ان کو آپ دیکھیں، اردو کے مختلف محاوروں کو دیکھیں. تو 5% اردو آ جائے گی آپ کی. تو اسی طرح اسلامیات آپ کی 5% ہے. تو اسلامیات کے بیسک کوشچنز آپ دیکھ لیں کہ اسلام جب سے آیا ہے تو پہلے اسلام قبول کرنے والے بچوں میں کون تھے، عورتوں میں کون تھی، مردوں میں کون تھا، اور اسی طرح سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے خلفائے راشدین نے کتنا عرصہ جو ہے وہ گزارا ہے، ان کی خلافت کتنا عرصہ قائم رہی ہے، اور جو سیاہ ستہ کی کتابیں ہیں ان کو مرتب کس نے کیا. تو یہ کچھ بیسک جو بنیادی چیزیں ہیں ان کو آپ نے دیکھنا ہے. تو اگر یہاں تک کی چیزیں ہم دیکھیں تو یہ ہمارے ٹیسٹ کا 47% بنتا ہے. تو آپ کسی بھی چیز کو اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ ایک چیز آپ کی کاؤنٹ ہوتی ہے، اور آخر میں میرٹ میں ایک آدھ نمبر سے بھی آگے پیچھے چیزیں ہو سکتی ہیں. سو آپ نے فل جو ہے وہ کوشش کرنی ہے کہ ان چیزوں کی تیاری کریں. اور پھر اس کے بعد آپ کی جو ہے وہ لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ سکل. اب ظاہر ہے جو ہم نے بات کی ہے اسکول لیڈرز کی، تو ان کی جو بنیادی ریسپانسبلٹی یہی ہے کہ وہ انہوں نے کمیونٹی کو انگیج کرنا ہے، کمیونٹی کے ساتھ مل کر جو انرولمنٹ ہے اسٹوڈنٹس کی وہ بڑھانی ہے، اور اس طریقے سے وہ کلاس کی اسیسمنٹ کریں گے. تو یہ لیڈرشپ اینڈ مینجمنٹ سکلز کے حوالے سے میں کوشش کر رہا ہوں کہ اس کے حوالے سے ویڈیو جو ہے وہ الگ سے تیار کر کے آپ کے لیے اپلوڈ کروں تاکہ آپ اپنی تیاری کا سلسلہ جاری رکھ سکیں. پھر ٹیچنگ اپروچ اور کلاس روم مینجمنٹ. اگر آپ نے جو ہے وہ بی ایڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، اور ایم ایڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی، تو پھر آپ کو ان چیزوں کا کوئی اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا کہ کون سی ٹیچنگ اپروچ ہم استعمال کرتے ہیں اور کلاس روم اسسمنٹ کس طرح سے ہوتی ہے. تو یہ چیزیں آپ نے دیکھنی ہے. تو 15% ایک بڑا پورشن ہے آپ کا. پھر اس کے بعد آپ کے پاس آتا ہے جی 10% انالیٹیکل سکل. آپ نے انالیسز کرنا ہے، کس طرح اینالائز کریں گے چیزوں کو، سچویشن کو. تو انالیٹیکل سکلز بھی آپ کی چیک کی جائیں گی. 10% سوال انالیٹیکل سکل سے آئیں گے. آئی کیو انٹیلیجنٹ کوشنٹ، کہ آپ کتنے انٹیلیجنٹ ہیں، آپ کا آئی کیو. ڈفرنٹ سیریز آپ کو دی جائیں گی، ان سیریز کو آپ نے مکمل کرنا ہے. مختلف سچویشنز آپ کو دی جائیں گی، ان کو اینالائز کر کے آپ نے ان کا جو آنسر ہے وہ نکالنا ہے. تو 15% یہ ایک بڑا پورشن ہے. سب سے ہائیسٹ جو پورشن آپ کا آ رہا ہے وہ ٹیچنگ اپروچ
और असेसमेंट, और इसके बाद आपका IQ है जी 15-30% ये, और एनालिटिकल स्किल 10% ये है। तो यानी कि आपका जो टोटल पोर्शन है 15-30 और 10-40, 100 में से 40% ये हो गया। और अगर 8% आप इसमें शामिल कर लें लीडरशिप एंड मैनेजमेंट के स्किल्स के, तो ये 48% है। 10% इंग्लिश डाल लें तो ये 58% है। तो इसी तरह 7% अगर मैथ डाल लें तो ये आपका 65%। बाकी चीजों को यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, उर्दू, इस्लामियात, पाकिस्तान स्टडी और जीको को छोड़कर भी 65% आपका ये बन जाता है। सो आपने इन चीजों पर जो है वो फोकस करना है, एक एक चीज को आपने देखना है। ये ना हो कि आप एक चीज के चक्कर में दूसरी छोड़ दें और क्वेश्चन पहले वाली से ज्यादा आ जाएं, ठीक है। तो आपने हर एक चीज को तैयार करना है, और वो ऐसे क्वेश्चन आ जाएं जो आपकी समझ में ना हो, आप उनको हल ना कर सकें, तो ये आपने ऐसी कोई गलती नहीं करनी। फिर जनरल नॉलेज है, तो जनरल नॉलेज में करंट अफेयर की चीजें हो सकती हैं, इसलिए आपसे कुछ चीजें पूछ सकता है, वो ओवरऑल वर्ल्ड के हवाले से चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं, तो आपने उसको भी देखना है। तो ये जो ओवरऑल आपका सिलेबस था उसको देखते हुए मैंने आपको ये बताया है कि आपने तैयारी करनी है और कैसे करनी है, और किस तरीके से आप स्कूल लीडर के जो टेस्ट में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। तो हमारी नेक दुआएं, हमारी नेक तमन्नाएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आप सबको कामयाब करे। अगर कोई आपका क्वेश्चन होता है, कोई क्वेरी होती है, तो हमसे जरूर शेयर कीजिएगा। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको जो है वो सेटिस्फैक्टरी आंसर जो है वो दिया जा सके। थैंक यू वेरी मच।